अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 12 था 18 नवंबर 2012 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर है। और इस हफ्ते में जो सबसे अहम इवेंट है वो 14 नवंबर का जो है वो ग्रहण है, जिसके बारे में काफ़ी सारी तफसील जो है वो ऑलरेडी वेबसाइट पे एस्ट्रो पे मौजूद है, जबकि उसके बारे में कुछ एहतियाती तदाबीर जो हैं फर्दन हर स्टार में हमने मेंशन कर दी हुई हैं। और इसके अलावा उसका टाइम, पाकिस्तान टाइम खास तौर पे उसकी दुआ जो है वो भी वेबसाइट पे अपडेट है, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। दो नवाफिल सदकार जो भी उसके मुतलका चीज़ें हैं वो सारी हैं। जहाँ कहीं आपको कुछ समझ नहीं आए आप हमें कॉल कर सकते हैं, मेल करके पूछ सकते हैं, डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं, ताकि हम जो भी खिदमत आपकी हो सके उसको बजा लाएं और ताकि आपका भला हो सके। और यही हमारा मकसद है, और इस मकसद में आपका तामन, आपका साथ हमारे शामिल हाल रहेगा इंशाल्लाह। अब बात करते हैं जी बुर्ज जद्दी की, मौजूदा हफ्ते के चौथे हिस्से की, यानी आखिरी हिस्सा है। और इस हिस्से का आगाज यकीनन बुर्ज जद्दी से मैं कह चुका, कैप्रिकॉर्न, यानी मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा पहले हम लेंगे, उसके बाद तफसीली जायजे की तरफ जाएंगे। और आपका हाकिम सारा जोहल जो तमाम मजाजे के 11वें घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपके दिलना ख्वाहिशात आपके मामूलात पर हावी रहेंगी, जबकि आपके दोस्त भी गैर मामूली अहमियत के हामिल होंगे। आपको अहम तकरीबात में शमूलियत करने के मौके मुयसर आ सकेंगे, जबकि आपको अपनी सोच में मुस्बत पहलू उजागर करने की जरूरत भी पेश आ सकती है। जायचा के 10वें घर में जोहरा की मौजूदगी से आपको अपने वालिद साहब और असातिज़ा की शफकत मुयसर आ सकती है। मुश्तरी आपके जायचा के 6ठे घर में होगा, जिसके असरात हुसूल मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद की ख्वाहिश को पूरी करने में मददगार साबित होंगे। 14 नवंबर को जायचा के 11वें घर में सूरज ग्रहण होने की वजह से वक्ती तौर पर दोस्तों की तरफ से मायूसी का खदशा जन्म ले सकता है, लेकिन ग्रहण के नए असरात से बचाव के लिए अगर आप 2 नफल नमाज कुसूफ अदा करके अपने सदकात की अदायगी यकीनी बनाएंगे और इसके अलावा इसमें आज़म भी पढ़ते रहेंगे, तो यकीनन आपके लिए कोई ज़्यादा बड़ी मुश्किल नहीं आएगी। और होगी भी तो एक दिन के लिए या वक्ती तौर पे होगा, किसी पॉइंट पे आप डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं तो फिर वो अलग बात है, लेकिन इतना नहीं है कि आप सारे मामलात को इकट्ठे रख के और बिल्कुल डिस्टर्ब करके बैठ जाए। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 12 नवंबर को आपका घरेलू माहौल जो है वो खुशगवार होगा। 13 नवंबर को आपकी शख्सियत में मजीद निखार आएगा। 14 नवंबर को दूसरों से ताल्लुकात कशीदा हो सकते हैं। 15 नवंबर को कारोबारी उमूर एहसन तरीके से आप आगे बढ़ा सकेंगे। 16 नवंबर को आपके करियर में बेहतरी की उम्मीद पैदा हो सकती है। 17 नवंबर को आपकी खास तवज्जो माली उमूर और मोहब्बत से मुतल्लिका कामों में रहेगी। 18 नवंबर को विरासत से मुतल्लिका मामला जो है एहसन तरीके से हल हो सकेंगे। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए सात असरात का हामिल दिन तो कोई नहीं है, लेकिन एहतियात तलब दिन बहरहाल 14 नवंबर का है, जिस दिन सूरज ग्रहण है। आपको दोनों चीज़ें ज़रा इकट्ठी करके याद रखने में आसानी रह जाएगी। बाकी हफ्ता जो है मामूल का है, इसलिए कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन ग्रहण के बारे में जो भी आता है टाइम, इससे पहले के दिन और बाद के दिन भी काफ़ी ज़्यादा एहतियात तलब होते हैं। इसलिए आपको अगर एहतियात ही करना पड़े या आपको मौका मिल जाए तो ज़रूर बता रहिएगा। बुर्ज दलो एक्वेरियस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सरासर तमाम जायजे के 10वें घर में रहते हुए आपको अपने करियर और कारोबारी उमूर में दिलचस्पी बढ़ाने पर उकसाएगा, पंप करेगा कि चलें आगे बढ़े, ये कर लें वो कर लें, बहुत ज्यादा एक्टिव जोशीला बना देगा आपको। जबकि आपका ज़ैलिया यूरेनस तमाम जायजे के 3रे घर में रुजत में रहते हुए अपने बहन भाइयों और अजीजों कारब के साथ शफकत से पेश आने के लिए आपको जहनी तौर पर तैयार रखेगा। जायजा के 5वें घर में मुश्तरी की मौजूदगी आपको अपनी मोहब्बत के इज़हार में मुआविन साबित हो सकेगी, जबकि आपकी औलाद भी आपकी फरमाबरदार रहेगी। 14 नवंबर को जायजा के 10वें घर में सूरज ग्रहण होने से आपको अपने मौजूदा मुलाजमती और कारोबारी उमूर में एहतियात की जरूरत पेश आ सकेगी, जबकि ग्रहण के नहर असरात से बचाव के लिए आपको 2 नफल नमाज कुसूफ अदा करने के साथ साथ सदकात की अदायगी और अपने इसमें आदमी की तकरार जो है उसको यकीनी बनाना होगा। इसके बाद ही आपको फ़वाइद हासिल हो सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 12 नवंबर को किसी सफर का प्रोग्राम बन सकता है, और अगर पहले से तय किया हो तो यकीनन आप इसको मिस नहीं करेंगे। 13 नवंबर को दूसरों के साथ खास मकासद के तहत शराकती काम शुरू कर सकते हैं। 14 नवंबर को कोई भी काम शुरू करते वक्त अच्छी तरह तसल्ली कर लीजिएगा, ताकि बाद में परेशानी लाक ना हो। देखा वही बात आ गई ना 14 नवंबर वाली, ग्रहण वाली। तो इस दिन अगर कोई नया काम अव्वल तो करना नहीं है, लेकिन अगर कोई करें
تو پھر آپ کو کیا کرنا ہے اس کے بارے میں آپ اچھی طرح سوچ وچار کر لیجیے گا۔ 15 نومبر کو اپنے نامکمل کام کو بھی انجام کو پہنچا سکیں گے۔ 16 نومبر کو آپ کے جاری ڈپریشن میں کمی آ سکے گی۔ 17 نومبر کو خواہشات کی تکمیل ہونے کے علاوہ محبت سے متعلقہ معاملات میں خاطر خواہ آپ کو کامیابی حاصل ہو سکے گی۔ 18 نومبر کو آپ کی سحر انگیز گفتگو دوسروں پر جو اثر انداز ہو سکے گی۔ آپ کمیونیکیشن کے ذریعے دوسروں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے ان کو اپناٹائز کر سکیں گے، اپنا نقطہ نظر جو ہے اس سے ان کو ہم آہنگ بنا سکیں گے، ان کو کوآرڈینیٹ کریں گے اور یقینی طور پر وہ لوگ آپ کا ساتھ دیں گے۔ برج ہاتھ پائسس، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام مزاج کے چوتھے گھر میں رجت کی حالت میں موجود رہے گا، جس کے اثرات آپ کو اپنی گھریلو زندگی اور خانگی امور کی جانب بھرپور توجہ مبذول رکھنے کے علاوہ ذاتی سواری سے متعلقہ معاملات کو بھی کافی زیادہ سینسٹیو بنا سکے گا۔ یہ مشتری کا جو کہ فیس چل رہا ہے، تو آپ کا ذیلی حاکم نیپچون جو ہے تمام تالے میں رہتے ہوئے 12 سے 30 نومبر کو مستقیم حالت میں ہوگا، یعنی سیدھا ہوگا، جس سے آپ کے موجودہ حالات اور سوچ میں مثبت تبدیلیاں رونما ہو کر آپ کی شخصیت کو پروقار بنا سکیں گے۔ ذاتی کے 8ویں گھر میں زہرہ کا قیام آپ کے وراثتی امور کا حل سامنے لا سکے گا۔ 14 اور 15 نومبر کو عطارد نیپچون تربی کے زیر اثر باہمی گفتگو کے دوران الفاظ کا محدود استعمال اور مختصر گفتگو ہی بہتر رہے گی، کیونکہ طویل گفتگو کے باعث غلط فہمیاں پیدا ہونے کا خدشہ جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے۔ 14 نومبر کو ذاتی کے 9ویں گھر میں سورج گرہن ہونے سے آپ کے قانونی امور میں رکاوٹ کا اندیشہ ہے، جبکہ گرہن کے منفی اثرات سے بچاؤ کے لیے آپ کو بھی 2 نفل نماز کسوف پڑھ کر صدقات کی ادائیگی کرنی ہوگی اور اپنے اسم اعظم کی تکرار کر کے آپ اپنے آپ کو ان جو منفی اثرات ہیں ان سے محفوظ رکھ پائیں گے۔ 17 اور 18 نومبر کو مریخ نیپچون تسدید کی بنا پر اپنے جذبات کی بھرپور عکاسی کر کے دوسروں کو متاثر کر سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 12 نومبر کو آپ ڈپریشن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ 13 نومبر کو جن سے مخالف کا کوئی فرد آپ کی خاص توجہ کا مستحق رہے گا۔ 14 نومبر کو کاروباری امور کو وسعت دینے میں مشکل پیش آ سکتی ہے۔ 15 نومبر کو موجودہ کیریئر میں بہتری کی امید جنم لے سکتی ہے۔ 16 نومبر کو آپ کی خواہشات کی تکمیل میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ 17 نومبر کو آپ کے قریبی دوست جو ہیں آپ سے جیلس ہو جائیں گے، حسد کریں گے، اس سے بچاؤ کے لیے آپ کو صدقات دینا ہوگے اور محتاط بھی رہنا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ اپنے جو آپ کا اسٹار ہے مشتری، اگر آپ کو لوح مقدس جو ہے شرف مشتری کی جو لوح ہے وہ آپ کو میسر آ جائے، یا آپ اگر افورڈ کر سکیں اس کو، تو تھوڑا قیمتی چیز ہے اور زندگی میں ایک ہی بار آپ کو لینا ہے، ورنہ 12.5 سال کے بعد چونکہ مشتری شرف میں آتا ہے، تو اگر شرف کی بنی ہوئی لوح آپ کو باموکل اور اسم اعظم سمیت صدقات کے سمیت آپ کو مل جائے، تو یقینی طور پر آپ کے بہت سارے معاملات جو ہیں بآسانی حل ہو سکیں گے اور آپ کو صرف اللہ کی طرف رجوع کرنا ہوگا، اپنا اسم اعظم پڑھنا ہوگا، باقی پھر مجھ سے دیکھنا ہوگا۔ 18 نومبر کو قسمت آپ کا ساتھ دے سکے گی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کا حامل دن کوئی نہیں ہے، جبکہ احتیاط طلب دن 14 نومبر کا ثابت ہو سکتا ہے۔ 14 نومبر کو محتاط رہیے گا باقی سب لوگوں کی طرح۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا اختتام ہوا۔ عامر میاں اور ایسٹرو کو اجازت دیجیے گا، بشرط زندگی اگلے ہفتے ضرور حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔